के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादी शहबाज आइज़क है। मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से है और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को बांट सकूँ। और आज जब हम खुदा के मुक़द्दस कलाम को सीखने वाले हैं तो आज का पैगाम इंतहाई अहम है, इंतहाई ज़रूरी पैगाम है। और आज के इस मॉडर्न दौर में, जदीद दौर में सबको इस पैगाम की बड़ी ज़रूरत है। और आज हम खुदा के मुक़द्दस कलाम में से जब पढ़ेंगे तो हमारा हवाला जो है वो नए अहदनामे में से है। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 4था बाब और उसकी 6ठी आयत से शुरू करेंगे। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 4था बाब, उसकी 6ठी आयत, 4थी आयत से 7वीं आयत के आखिर तक। तो आइए मेरे साथ खुदा के मुक़द्दस कलाम को पढ़ें। खुदा के कलाम में लिखा है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको लेपालिक होने का दर्जा मिले। और चूँकि तुम बेटे हो, इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा, जो अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारता है। बस अब तू गुलाम नहीं बल्कि बेटा है, और जब बेटा हुआ तो खुदा के वसीले से वारिस भी हुआ। खुदावंद के मुक़द्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले। आज हम जब खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से, जो आज हमारा मौजू है फेथ एंड पैशंस, यानी कि सब्र और ईमान, ईमान और सब्र, इस पर बात करने वाले हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज इस जदीद दौर में, मौजूदा दौर में ईमान ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ सब्र शायद उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे लोग, उनके पास ईमान तो है, लेकिन खुदा के वादों के पूरे होने के लिए सब्र की कमी है। तो इसलिए जहाँ पर हम खुदा पर ईमान रखते हैं, साथ साथ ईमान के साथ साथ ये भी बड़ा ज़रूरी है कि हम खुदा के वादों के पूरा होने का सब्र से इंतज़ार करें, खुदा की टाइमिंग का इंतज़ार करें। क्योंकि बहुत सारे लोग खुदा को अपनी टाइमिंग के मुताबिक चलाना चाहते हैं, अपने वक्त के मुताबिक चलाना चाहते हैं, लेकिन खुदा का ये स्टाइल नहीं है, खुदा का ये तरीका नहीं है। खुदा हमें अपने वक्त पर अपने तरीके से बरकत देना चाहता है। और कभी कभी इंसान होते हैं, जब हम खुदा को अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश करते हैं तो चीज़ें खराबी की तरफ जाती हैं। अभी आपने कलाम मुक़द्दस का जो हिस्सा सुना है, यहाँ पर पौलुस रसूल, खुदा का बंदा, बड़ी सफाई से, बड़े खूबसूरत तरीके से बताता है कि कैसे खुदावंद यीशु मसीह, जो खुदा का बेटा था, उसके आने के लिए वक्त लगा। खुदा ने पहले से ही बता दिया था। पैदाइश की किताब उसके 3 बाब की 15वीं आयत में आप देखते हैं कि वादा किया गया था कि सांप के सर को कुचलने के लिए मुनज्जी आएगा, लेकिन उसके लिए 4000 साल लग गए। 4000 साल का अरसा खुदा के वादे के पूरे होने में लगा। और जब आपने कलाम मुक़द्दस में से सुना तो यहाँ पर लिखा है कि लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको लेपालिक होने का दर्जा मिले। लेकिन जब वक्त पूरा हो गया, वक्त पूरा होने से पहले, खुदा की टाइमिंग से पहले यीशु मसीह दुनिया के अंदर नहीं आया है। 4000 साल यीशु मसीह को इस दुनिया में आने में खुदा ने इंतज़ार किया है। खुदा चाहता तो जब हाबल कत्ल हुआ था उसके फ़ौरन बाद भी यीशु मसीह पैदा हो सकता था। खुदा चाहता तो दाऊद के दौर में यीशु मसीह पैदा हो सकता था। खुदा चाहता तो किसी भी दौर में यीशु मसीह पैदा हो सकता था, इस दुनिया के अंदर अपने बेटे को वो भेज सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब वक्त पूरा हो गया, 4000 साल के बाद, खुदावंद यीशु मसीह, जो वादा किया गया था कि मैं तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत को डालूंगा, मैं तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान दुश्मनी डालूंगा और वो तेरे सर को कुचलेगा। और यीशु मसीह 4000 साल बाद औरत से पैदा हुए
اور وعدے کی تکمیل ہوئی۔ اگر آپ دیکھیں تو ساتھ ساتھ یسوع مسیح نے جب خدمت شروع کی تو مسیح خداوند چاہتے تو وہ اپنی 12 سال کی عمر میں بھی خدمت شروع کر سکتے تھے، لیکن یسوع مسیح نے 12 سال کی عمر میں خدمت شروع نہیں کی۔ یسوع مسیح نے 30 سال کی عمر میں خدمت شروع کی۔ خدا کا اپنا طریقہ ہے، خدا کا وقت ہے۔ آپ میرے عزیزو جب خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو خدا کی ٹائمنگ پر بھی ایمان رکھیں۔ صبر سے خدا کے وعدوں کا انتظار کرنا، اس کی ٹائمنگ کا، اس کے وقت کے پورا ہونے کا انتظار کرنا بڑا ضروری ہے۔ اور آج نوجوانوں کا بہت بڑا المیہ ہے، نئی نسل کا بہت بڑا المیہ ہے کہ وہ سب کام کرنا چاہتے ہیں بڑی جلدی سے، وہ ساری چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں بڑی جلدی سے۔ وہ خدا پر ایمان تو شاید رکھتے ہیں، لیکن خدا کی ٹائمنگ پر ایمان رکھنا، خدا کے وقت پر ایمان رکھنا ان کی برداشت سے باہر ہے۔ اس لیے صبر سے خدا کے وعدے کے پورے ہونے کا انتظار کریں۔ ایمان رکھا ہے اس پر تو اس کی ٹائمنگ پر، اس کے وقت پر بھی ایمان رکھیں۔ اگر آپ اس کے وقت پر ایمان نہیں رکھ رہے تو شاید وہ آپ سب کچھ حاصل نہ کر سکیں جس کی آپ امید کر رہے ہیں، شاید وہ سب کچھ آپ کو نہ ملے جس کے لیے آپ خدا پر ایمان رکھے ہوئے ہیں۔ یسوع مسیح کے آنے میں 4000 سال، یسوع کی پوری خدمت شروع کرنے میں 30 سال کا انتظار، اور صرف 3.5 سال یسوع مسیح نے منسٹری کی، خدمت کی، لوگوں کو آسمان کی بادشاہی کی تعلیم دی، لوگوں کو آسمان کی بادشاہی کی طرف بلایا۔ تو اس لیے میرے عزیزو خدا کی ٹائمنگ پر، خدا پر ایمان رکھنا صرف کافی نہیں ہے، خدا کی وقت پر، اس کی ٹائمنگ پر ایمان رکھنا اس سے بھی کہیں زیادہ ضروری ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں یہ سیکھا ہے، میں نے اپنی زندگی میں یہ دیکھا ہے کہ خدا کے کام، خدا جلدی بھی برکت دے سکتا ہے، خدا راتوں رات بھی برکت دے سکتا ہے، خدا فوراً برکت دے سکتا ہے۔ ہم خدا کو لمٹ نہیں کر سکتے، اس کو محدود نہیں کر سکتے، لیکن ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ خدا کے زیادہ تر جو ہمیں بڑے کام نظر آتے ہیں ان کے پیچھے وقت یا انتظار بڑا تھا، صبر بہت زیادہ تھا۔ تو آئیں خدا کے مقدس کلام میں سے ایک اور حوالہ میرے ساتھ دیکھیں، زبور کی کتاب اور اس کا 31واں زبور اور اس کی 15ویں آیت میرے ساتھ پڑھیے گا۔ زبور کی کتاب اس کا 31واں زبور اور اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہے، مجھے میرے دشمنوں اور ستانے والوں کے ہاتھ سے چھڑا۔ خدا کا بندہ زبور نویس کہتا ہے کہ اے خداوند میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہیں۔ آپ خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو یقین جانیں اس کے وقت پر ایمان رکھیں۔ وقت پر ایمان رکھنا بڑا ضروری ہے۔ آپ اپنے طور پر کچھ نہیں کر سکتے ہیں، کچھ بھی آپ کی اپنی مرضی سے آپ کی زندگی کے اندر نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کا بندہ کہتا ہے کہ خداوند میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہیں۔ انگریزی ترجمے میں ہے my times are in your hands، کہ خداوند میرا وقت جو ہے وہ تیرے ہاتھ میں ہے۔ آپ کے وقت کو جو چلا رہا ہے وہ خدا ہے، آپ کے وقت کو جو کنٹرول کر رہا ہے وہ خدا ہے، آپ کی زندگی کو جو کنٹرول کر رہا ہے وہ آپ کا خدا ہے۔ اس لیے آپ نے اس پر ایمان رکھا ہے تو یہ بھی ایمان رکھے کہ میرا وقت، ایک ایک لمحہ، ایک ایک سانس اس کی مرضی سے چلے گی، آپ کی مرضی سے نہیں، میری مرضی سے نہیں، کسی اور کی مرضی سے نہیں، کیونکہ یہ زندگی خدا نے دی ہے آپ کو۔ تو خدا پر صرف ایمان رکھنا کافی نہیں ہے، اس کے وقت پر ایمان رکھنا اس سے زیادہ ضروری ہے۔ تو اگر آپ کسی بھی برکت کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے دعا کر رہے ہیں تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کے وقت پر یقین رکھیں۔ خدا جب بھی آئے گا وہ وقت پر آئے گا اور وہ آپ کو وہ برکت دے گا جس کا آپ نے تصور نہیں کیا ہے۔ خدا کے بندے کی یہ بات انتہائی خوبصورت، ان زندگیوں کو بدلنے والی بات ہے کہ اے خداوند میرے ایام تیرے ہاتھ میں ہیں، my times are in your hands۔ اے خداوند میرا وقت تیرے ہاتھ میں ہے۔ کون ہے جو وقت کو روک سکتا ہے؟ کون ہے جو وقت پر قدرت جس کو حاصل ہے؟ وہ خدا ہے۔ خدا ہے جو وقت کو روک سکتا ہے، جو چلتے ہوئے وقت کو سٹاپ کر سکتا ہے۔
جس نے نبی کی حزقیہ بادشاہ کی زندگی کو بڑھا دیا 15 سال. خدا یہ کام خدا کے ہیں. تو آپ خدا پر ایمان رکھتے ہیں, خدا سے پیار کرتے ہیں, تو آج کے لیے میری آپ سے اپیل ہے کہ اس کے وقت پر بھی ایمان رکھیں. 4000 سال یسوع کے آنے میں, 30 سال انتظار کیا خدمت شروع کرنے میں, اور زبور میں اس کہتا ہے کہ خداوند میرا وقت تیرے ہاتھ میں ہے, میں صبر سے تیرے وقت کا انتظار کروں گا, تو مجھے چھڑائے گا میرے دشمنوں کے ہاتھوں سے. اگر آپ دشمن کے ہاتھوں میں پڑے ہوئے ہیں, یا مخالفین آپ کی زندگی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, یا کوئی بھی زندگی کے اندر بڑا چیلنج آپ کو درپیش ہے, تو پریشان نہ ہوں, خداوند آپ کو چھڑائے گا, وقت آپ کا بدلے گا. خداوند آپ کے وقت کو دیکھ رہا ہے, وہ وقت کو تھامے ہوئے ہے, وہ وقت پر چیزوں کو بدل دے گا. بڑی پیاری بات خدا کا بندہ زبور نویس کہتا ہے زبور 30 کے اندر کہ رات کو شاید رونا پڑے لیکن صبح کو خوشی کی نوبت آتی ہے. خداوند خوشی لے کر آتا ہے جب وقت پورا ہو جاتا ہے. یوسف کے بارے میں لکھا ہے کہ زنجیروں میں جکڑا رہا تب تک جب تک خدا کا سخن پورا نہیں ہوا, جب خدا کا وعدہ, اس کا قول پورا نہیں ہوا. اس لیے پریشان نہ ہو, ایمان رکھا ہے تو انتظار بھی کریں, وقت کا بھی انتظار کریں. کبھی کبھی جیسے میں نے کہا کہ انسان ہوتے ہوئے ہم جلدی کر جاتے ہیں. موسیٰ اس نے محل کو چھوڑا ہے, بڑی زبردست بات, اس نے خدا کے لیے وہ کھڑا ہوا ہے, بنی اسرائیل قوم کو آزاد کرایا ہے, رہائی دلائی ہے, خوبصورت بات. لیکن آپ جانتے ہیں کہ جب موسیٰ بھی نوجوان تھا, جب وہ باہر گیا تو اس نے دیکھا کہ اس کے بھائی لڑ رہے ہیں. تو میں کلام مقدس میں سے دیکھ رہا تھا کہ موسیٰ کے بارے میں خدا کا پلان تھا. خدا چاہتا تھا کہ موسیٰ کو بگ ٹائمز, بڑی قدرت سے استعمال کرے, لیکن موسیٰ تھوڑا جلدی میں تھا, اسے تھوڑی جلدی پڑی. تو لکھا ہے کہ جب موسیٰ جوان ہوا, بڑا ہوا, تو وہ باہر گیا. کلام مقدس میں آپ پڑھتے ہیں, لکھا ہے کہ اتنے میں جب موسیٰ بڑا ہوا تو باہر اپنے بھائیوں کے پاس گیا اور ان کی مشقتوں پر نظر کی, اور ان کی مشقتوں پر اس کی نظر پڑی, اور اس نے دیکھا کہ ایک مصری اس کے عبرانی بھائی کو مار رہا ہے. پھر اس نے ادھر ادھر نگاہ کی اور جب دیکھا کہ وہاں کوئی دوسرا آدمی نہیں تو اس مصری کو جان سے مار ڈالا. اس نے جان سے اس کو مار رہا ہے. پھر اس نے ادھر ادھر نگاہ کی اور جب دیکھا کہ وہاں کوئی دوسرا آدمی نہیں تو اس مصری کو جان سے مار کر اسے ریت میں چھپا دیا. پھر دوسرے دن وہ باہر گیا اور دیکھا کہ وہ 2 عبرانی آپس میں مار پیٹ کر رہے ہیں. تب اس نے اسے جس کا قصور تھا کہا کہ تو اپنے ساتھی کو کیوں مارتا ہے؟ اس نے کہا تجھے کس نے ہم پر حاکم یا منصف مقرر کیا ہے؟ کیا جس طرح تو نے اس مصری کو مار ڈالا مجھے بھی مار ڈالنا چاہتا ہے؟ تب موسیٰ یہ سوچ کر ڈرا کہ بلا شک یہ بھید فاش ہو گیا. اور جب فرعون نے یہ سنا تو چاہا کہ موسیٰ کو قتل کرے, پر موسیٰ فرعون کے حضور سے بھاگ کر مدیان میں جا بسا. کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ موسیٰ اپنے بھائیوں کو رہائی دلانا چاہتا ہے, اس کا مشن ہے, لیکن یہ خدا کا طریقہ کار نہیں تھا. خدا اس طرح سے مصریوں کے ظلم سے بنی اسرائیل کو رہائی نہیں دلانے کا پلان رکھتا تھا. موسیٰ جلدی میں تھا, وہ مصری کو مار کر یا اس طرح سے وہ اپنے بھائیوں کے ظلم کا بدلہ شاید لینے کی کوشش کر رہا ہے. خدا کا یہ منصوبہ نہیں تھا. کلام مقدس فرماتا ہے کہ یہ بات خدا کے منصوبے کے مطابق جلدی میں تھا. خدا کے وقت کا ایمان رکھا ہے, وقت کا انتظار کریں, صبر سے انتظار کریں. زبور 37 اور اس کی 4-5 آیت میں خدا کا بندہ زبور نویس بتاتا ہے کہ کیسے ہمیں خدا کا صبر سے انتظار کرنا ہے. کلام میں لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر, وہی سب کچھ کرے گا. خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. خداوند میں مسرور رہ. اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی زندگی سٹل ہے, ساکن ہے, کچھ اس میں تبدیلی نہیں آ رہی, جس بات کے لیے آپ نے ایمان رکھا ہے ویسا نہیں ہو رہا, یا جس بات کے لیے آپ
दुआ कर रहे हैं, वैसा नहीं हो रहा, तो बस नेक्स्ट क्या करना चाहिए? ये है जो आपने करना है, जिसके बारे में खुदा का बंदा ज़बूर नवीस कहता है। यहां पर लिखा है, खुदावन में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अगर कुछ नहीं हो रहा, जैसा आप सोच रहे हैं वैसा नहीं हो रहा, सिर्फ मसरूर रहें, उसमें उसका इंतजार करें, मसरूर रहें उसमें, उसके वादे के पूरे होने का इंतजार करें। और लिखा कि अपनी राह खुदावन पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। खुदावन में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। और मुरादें पूरी करेगा तो साथ लिखा है कि अपनी राह खुदावन पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। आप अपनी राह खुदावन पर छोड़ दें, अपने मंसूबे खुदा के हाथ में दे दें, वो सब कुछ करेगा। बाइबल कहती है कि खुदावन में मसरूर है। मैं समझता हूं हो जाता है कभी कभी ऐसे, आप जिंदगी में कभी कभी ऐसी जगह पर खड़े होते हैं जब कुछ तब्दीली नहीं आ रही होती, कोई चीज़ें बदल नहीं हो रही होती, तो इंसानी तौर पर हम खुदा के बारे में भी हमारे अंदर डाउट्स पैदा होते हैं, शक पैदा होता है। लेकिन मेरे अजीज़ों, इस शक पर गालिब आए। जब कुछ नहीं हो रहा, बेहतर हल ज़बूर नवीस ज़बूर 37 उसकी 4 और 5 आयत में देता है, खुदावन में मसरूर रह और वह तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अपनी राह खुदावन पर छोड़ दे, वो सब कुछ करेगा। खुदावन पर छोड़े अपनी राह को, जाने कि जो कुछ वो करेगा वो अच्छा करेगा। जो कुछ खुदावन मेरी ज़िंदगी में लेकर आएगा वो बेहतर होगा, वो आपकी सोच से ज़्यादा बेहतर और बड़ा होगा। खुदा का वक्त है, वो आपके वक्त के मुताबिक नहीं चलेगा, वो आपकी सोच के मुताबिक नहीं चलेगा। वो खुदा है, आप नहीं है। वो खुदा है, मैं नहीं हूं। वो खुदा है, आप में से कोई खुदा नहीं है। लेट गॉड बी गॉड, खुदा को खुदा रहने दे। सब्र से इंतज़ार करें, फेथ एंड पेशेंस, वक्त का इंतज़ार करें। नहीं कुछ चेंजिंग आ रही, तब्दीली नहीं हो रही, खामोश रहें, इंतज़ार करें। मैं अक्सर कहता हूँ, खामोशी या कुछ ना करना भी ईमान होता है। जब बनी इसराइल बहरे कुलज़म के किनारे खड़े थे, वो तनकीद कर रहे थे मूसा पर, मूसा की शिकायत कर रहे थे। मूसा ने कहा, खामोश खड़े हो जाओ और खुदावंद की कुदरत के काम को देखो। जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो फिर कभी नहीं देखोगे। खुदा तुम्हारी तरफ से जंग करेगा, खुदा जंग करेगा, तुम खामोश रहोगे। खड़े रहो, स्टिल हो जाना, कुछ ना करना। जब आप समझ नहीं आ रही, आगे बहरे कुलज़म है, पीछे मिस्री फौजें हैं, दरमियान में बनी इसराइल हैं, या आगे आप देखते हैं अपनी ज़िंदगी में मुश्किल है, पीछे मुश्किल है, दरमियान में आप खड़े हैं, करना क्या है? इंतज़ार, खामोश खड़े हों। ईमान रखा है आपने, जिस पर ईमान रखा है उसका इंतज़ार करें, उसके वक्त का, उसकी टाइमिंग का इंतज़ार करें, वो आएगा आपकी मदद के लिए। इसी तरह से वाइज़ की किताब और उसके 3 बाब के अंदर हमें बड़ी खूबसूरती से वाइज़ हमें बताता है कि क्या हमें करना है ज़िंदगी के बारे में। वो ज़िंदगी का पैटर्न क्या है, खुदा के काम करने का तरीक़ेकार क्या है। आइए मेरे साथ देखें वाइज़ 3 बाब की पहली आयत। यहाँ पर लिखा है, हर एक चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। हर एक चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। हर काम का एक वक्त है। जितनी चीज़ें इस दुनिया के अंदर हो रही हैं, जितने काम खुदा इस दुनिया के अंदर, बड़े बड़े काम, छोटे काम, मिडिल दर्जे के काम, जिस तरह के भी काम खुदा कर रहा है, आपकी सोच से बड़े काम जो वो कर रहा है, लिखा है कि हर काम का जो आसमान के नीचे ज़मीन पर होता है एक वक्त है। और यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिलती है खुदा के कामों की। वाइज खुदा के कामों की लिस्ट बताता है, वो बड़ी सफाई से कहते हैं कि हर एक चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है कि वक्त है। पैदा होने का वक्त है, मर जाने का वक्त है, रोज़
पैदा नहीं हुआ जाता, रोज़मर्रा नहीं जाता। दरख्त लगाने का एक वक्त है, लगाए हुए को उखाड़ फेंकने का एक वक्त है, उखाड़ने का एक वक्त है। आप दरख्त लगाते हैं एक वक्त पर, एक वक्त आता है आप उसे उखाड़ देते हैं। मार डालने का वक्त है, शिफा देने का वक्त है, बीमार रहने का भी एक वक्त हो सकता है। हो सकता है कि आप बीमारी के खिलाफ खुदा से दुआ कर रहे हैं, बीमारी से शिफा के लिए खुदा से दुआ कर रहे हैं, आप शिफा याब नहीं हो रहे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ, आपके ईमान को बढ़ाना चाहता हूँ। वक्त का इंतज़ार करें। आपने ईमान रखा है तो वक्त का इंतज़ार करें, शिफा देगा। मार डालने का वक्त है, शिफा देने का वक्त है। कभी शिफा नहीं मिलती, मर जाने की भी नौबत आ जाती है। फिर भी खुदा के बारे में शक न करें, फिर भी खुदा के बारे में आप मायूस और परेशान ना हों। खुदा काम करेगा। हर काम का जो, हर चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है खुदा के कामों का। ना खुदा के काम आपकी मर्ज़ी से हो सकते हैं, ना मेरी मर्ज़ी से। वो अपने तरीके से चलाएगा। हर काम का जो आसमान के, हर चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है, एक सीज़न है, एक मौसम है, एक वक्त है जिसके मुताबिक चीज़ें होती हैं। जब सीज़न नहीं होता, जब वक्त नहीं होता, आप जितनी मर्जी मेहनत कर लें कुछ नहीं होगा। जब सीज़न आएगा, वक्त आएगा, तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब खुदा की टाइमिंग होगी तो फिर ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी, चीज़ें ऑटोमेटिकली होती जाएंगी। मैं कहता हूं कि आपने सुना है, लोग कहते हैं कि जी फलां बंदा जो है वो जब मिट्टी को हाथ लगाता है सोना हो जाता है। ऐसा नहीं है, ऐसा होता नहीं है। सिर्फ फ़र्क ये होता है कि वो वक्त खुदा का होता है। वो उस बंदे की ज़िंदगी में खुदा के काम, उसके वादों के पूरे होने का वक्त होता है। और ऐसा महसूस हो रहा है कि ये आदमी जो कुछ करता है, ये मिट्टी को हाथ लगाता है, सोना बनता है। मिट्टी तो मिट्टी रहती है, सोना नहीं बनती। कैसे सोना आपको नज़र आती है? क्योंकि जो काम खुदा, जिस चीज़ पर उस बंदे ने ईमान रखा होता है, उसका इंतज़ार किया होता है, और खुदा की टाइमिंग उस वक्त उसकी ज़िंदगी में हमें नज़र आ रही होती है, इसलिए उसकी ज़िंदगी में काम होता है। अगर आप ज़िंदगी में बड़ी जल्दी में हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा का सीज़न, खुदा के वक्त, बहुत सारी चीज़ें सीज़न में खुद ब खुद होती हैं। अगर किसी चीज़ का सीज़न नहीं है, मौसम नहीं है, आप उसे उगाने की कोशिश कर रहे हैं, मुश्किल हो सकता है। मैंने देखा है कि आजकल ये ग्रीन हाउसेज जो हैं लोगों ने बनाए हुए हैं, जो सर्दियों में गर्मियों वाली सब्जियां, गर्मियों वाली सर्दियों वाली सब्जियां उगाने की कोशिश करते हैं। ये सीजन्स हैं उनके, लेकिन याद रखिए फिर भी हर सीज़न में ग्रोथ नहीं होती, हर सीज़न में लोग तरक्की नहीं करते हैं, हर मौसम में तरक्की नहीं होती। जब सीज़न आता है, मौसम आता है, आपको किसी दरख्त को जिसका सीज़न है, मौसम है, उसको फल के लिए उस पर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिकली उसमें फल लगेगा। इसलिए जब आपका वक्त आएगा, जब आपकी ज़िंदगी के बारे में खुदा का वक्त पूरा हो जाएगा, तो आपकी ज़िंदगी में बरकतें खुद ब खुद आना शुरू हो जाएंगी। आपको उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और उसके लिए मैं ये कहूँगा, लिखा है कि खुदावंद अपने महबूब को तो नींद ही में दे देता है। नींद में मेरे ख्याल से एक जहाँ पर मैं उसकी और तफसीर करता हूँ, ये तफसीर ये भी है कि ये खुदा का उस वक्त, उस बंदे की ज़िंदगी के बारे में खुदा का वक्त होता है, तो खुदा उसे ऐसी बरकत देता है। कभी कभी ऐसे भी होता है कि चीज़ें अगर टाइमिंग के बगैर आ जाएं, खुदा के वक्त के बगैर आ जाएं, तो वो आपकी ज़िंदगी में बजाय इसके कि बरकत बने, वो लानत बन जाती हैं। कई आप देख चुके होंगे कई लोगों को कि उनकी ज़िंदगी में ऐसा हुआ है। चीज़ें जब खुदा के वक्त के बगैर उनकी ज़िंदगी में आईं, तो उनसे हैंडल करना मुश्किल हो गया, संभालना मुश्किल हो गया। वो संभाल नहीं सके खुदा की बरकतों को। यू नो वाई? चूँकि वो खुदा का वक्त नहीं था। इसलिए खुदा की टाइमिंग के बगैर चीज़ें शायद उस तरह से ना हों जैसे आप सोच रहे हैं। और एक बहुत बड़ा अलमिया, बहुत बड़ी प्रॉब्लम, बहुत बड़ा मसला जिसको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि क्यों हम इम्पेशेंट हो जाते हैं, क्यों हम सब्र नहीं कर सकते, क्यों हम खुदा की टाइमिंग का, उसके वक्त का इंतज़ार नहीं करते। मुआजना करना, जब हम मुआजना करना शुरू कर देते हैं, कोई भी हो सकता है, मैं हो सकता हूँ, आप हो सकते हैं, हम मुआजना करते हैं कि
میرے دوست کو یہ مل چکا، مجھے کیوں نہیں ملا ہے؟ اس فلاں شخص کے پاس یہ برکت ہے، میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ موازنہ کرنا یہ خطرناک ہے، یہ آپ کی زندگی کے اندر بہت سارے غم پیدا کرتا ہے، کیونکہ ہم اپنا موازنہ دوسروں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، آپ ہیں، دوسرا ہے۔ آپ کے دوست کی برکت اپنی ہے، آپ کی برکت اپنی ہے۔ آپ اپنی برکت کو خدا سے مانگیں، موازنہ نہ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ جو آپ کے دوست کو ملا ہے وہ بہت چھوٹا ہے اس سے جو خدا آپ کو دینے جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے دوست کا مشن بہت چھوٹا تھا، اس کے لیے ہو چکا، لیکن آپ کا مشن بہت بڑا ہے، خدا اس سے بڑا کام آپ کے لیے کرنا چاہتا ہے۔ میرا ماننا ہے کہ جتنی بڑی بلڈنگ بنانی ہوتی ہے اس کے لیے بنیادیں اتنی گہری کھودنی پڑتی ہیں۔ گہری بنیادیں کھودنے کے لیے وقت درکار ہے، گہری بنیادوں کے لیے وقت چاہیے، اور چھوٹی بلڈنگ کے لیے گہری بنیادوں کی ضرورت نہیں ہے، آپ جلدی سے اس کو کھڑا کر سکتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ جو سوچ رہے تھے، جو ٹائم یا جو سال یا جو مہینہ آپ سوچ رہے تھے کہ اس مہینے میں خدا مجھے برکت دے گا، ویسا نہیں ہوا، تو یاد رکھیں ابھی آپ کا سیزن نہیں ہے، آپ بڑی بلڈنگ کھڑی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس لیے خدا اپنے وقت پر، موسم میں آپ کے لیے کرے گا، تو چیزوں کو ہونے دیں۔ بڑی چیزیں ٹائم لیتی ہیں، چھوٹی چیزوں کے لیے آپ کو زیادہ ٹائم نہیں چاہیے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں لیٹ ہو رہی ہے برکت کے لیے، اگر آپ کی ٹائمنگ کے مطابق چیزیں نہیں ہو رہی، تو یہ یاد رکھیں کہ اٹ از آل پارٹ آف پروسیس، یہ خدا کے عمل کا ایک حصہ ہے۔ یہ ساری چیزیں مل ملا کر اس بڑی چیز کی طرف لے کر آپ کو جا رہی ہیں جس کے لیے آپ خدا سے دعا کر رہے ہیں۔ خدا، میرا ماننا ہے کہ خدا He is not only great father, good father, he is great father also. خدا صرف اچھا باپ نہیں ہے، وہ عظیم باپ ہے، وہ بڑا شفیق باپ ہے، وہ آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، وہ آپ کی زندگی کو بڑھانا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، آپ خدا کے منصوبے کا حصہ ہیں، آپ اس کی پلاننگ کا حصہ ہیں، اس لیے اس کے وقت کا انتظار کریں۔ ایمان رکھا ہے تو اس کے وقت پر بھی ایمان رکھیں۔ اس لیے اگر آج آپ ہار چکے ہیں، تنگ آ چکے ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یسوع مسیح آپ سے محبت کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے، اور میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اس کے جو پلان اس کا آپ کی زندگی کے بارے میں اس کا حصہ بنے، اسے اپنی زندگی کے اندر آنے دیں۔ اگر ابھی تک آپ نے یسوع مسیح کو اپنی شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا، میرے ساتھ اپنے سروں کو جھکا کر دعا کریں، کہیں خداوند تو میری زندگی میں آ اور میرا نجات دہندہ اور میرا منجی بن، تو میری زندگی کا مالک ہے۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت